अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला सबको ठीक रखे और अपने हिफ्ज़ मान में रखे। फैमिली विज़िट वीज़ा के हवाले से बहुत सी वीडियोज़ आ चुकी हैं, पहले ही अपलोड हो चुकी हैं, यूट्यूब पर आपने देख ली होंगी। और सेकंड अभी जो एक्सटेंशन मिली है जवाज़ात की तरफ से 18 अप्रैल तक, वो किन लोगों के लिए है, इस हवाले से आज की वीडियो है। आपने कंप्लीट देखनी है तो आपकी रहनुमाई हो जाएगी कि जिनके वीज़े एक्सपायर हो चुके हैं, विज़िट वीज़ा है, पर्सनल विज़िट वीज़ा है या मल्टीपल विज़िट वीज़ा है या फिर उम्रा है, उनके बारे में ये कंप्लीट वीडियो बना रहा हूँ। तो काइंडली वीडियो पूरी देखिएगा ताकि आपको मुकम्मल इन्फॉर्मेशन मिल जाए। आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं फैमिली विज़िट वीज़ा के हवाले से जिनके वीज़े एक्सपायर हो चुके हैं। सबसे पहली बात, जिनके वीज़े फरवरी के बाद के एंड से लेके मार्च के माह में एक्सपायर हो चुके हैं ऑलरेडी, यानी 25 मार्च की डेट हो चुकी है। इससे पहले जिनके वीज़े एक्सपायर हो चुके हैं उनको ये सहूलत दी गई है कि भाई वो ट्रैवल कर सकते हैं। उनको टाइम दिया गया है कि डायरेक्ट आप एयरपोर्ट पर जाएँ, टिकट लें और ट्रैवल करें, कोई इशू नहीं है। सेकंड सवाल आता है कि क्या इसमें कोई हमें एम्बेसी से पेपर लेने की ज़रूरत पड़ेगी या फिर नहीं, आपको एम्बेसी से कोई पेपर लेने की ज़रूरत नहीं है, ना ही आपने इसमें कुछ पे करना है। आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं वाज़िया तौर पर मेंशन किया गया है कि आपको कुछ भी पे नहीं करना है, डायरेक्ट आपने ट्रैवल करना है, टिकट लेनी है, एयरपोर्ट चले जाना है और ट्रैवल कर लेना है। ये अपडेट है जिनके वीज़े एक्सपायर हो चुके हैं फरवरी से लेके मार्च के माह तक, अभी तक, यानी कि अभी की डेट तक, जब तक मैं अभी वीडियो अपलोड कर रहा हूँ। अपडेट देख लीजिएगा, आपको समझ आ जाएगी। सेकंड, जिनके वीज़े सवाल आता है, स्टेप बाय स्टेप आपको बताऊंगा। जिनके वीज़े 3 अप्रैल को एक्सपायर हो रहे हैं उनको क्या करना है। 3 अप्रैल को जिनके वीज़े एक्सपायर हो रहे हैं उनको वीज़ा एक्सटेंशन के लिए ज़ाहिर सी बात है रिक्वेस्ट फॉरवर्ड करनी है। ये सबको सहूलत नहीं दी गई भाई, आपको 3 अप्रैल को रिक्वेस्ट फॉरवर्ड करनी है। मैंने पहले बहुत सी वीडियोस बनाई हैं, आपने वो वीडियो देखनी है, आपको पता चल जाएगा। मैं डायरेक्ट एजेंट का कोई मशवरा नहीं देता, साथ मेंशन कर रहा हूँ। मुझे बहुत से नेगेटिव कमेंट्स आए हैं कि भाई ये आपका बंदा है, आपने ईमेल किया है, नंबर दिया है। भाई माजरत के साथ मैंने नंबर शेयर कर दिया यार, मैं आपकी रहनुमाई के लिए नंबर शेयर किया। एजेंट के पैसे के बगैर तो कोई काम करते ही नहीं है। इनका सबसे पहला सवाल पैसा होता है, पैसे के बगैर एजेंट कोई भी काम नहीं करता। और मैं अपनी बात नहीं कर रहा, बहरहाल मैं एजेंट का मशवरा देता ही नहीं हूँ किसी को। पहली बात तो ये है, ये आपकी डिमांड थी, आपने सवाल किया था कि भाई रहनुमाई कर दें, किसी का नंबर दे दें, हम उससे रब्ता कर लेते हैं तो काम हो जाएगा, हम पैसे दे देंगे। और मैंने लास्ट वीडियो अपलोड किया, उसमें साथ मेंशन किया, आपको बताया है कि भाई आपकी मर्ज़ी है। जिनको ईमेल का रिप्लाई भी किया उनको बोला है कि भाई आपकी मर्ज़ी है, टू मच एक्सपेंसिव है, एजेंट के थ्रू हो रहा है, आपकी मर्ज़ी है, करवाना है करवाएं, नहीं करवाना तो ना करवाएं। मेरा किसी से कोई ताल्लुक़ नहीं है। जिसका नंबर मैंने शेयर किया था मेरा उससे कोई भी, मैं उसको नहीं जानता, ना मेरे उसके साथ कोई मामलात हैं। आप उससे करवाना चाहें तो करवा लें। सेकंड, मैं कोई नंबर शेयर नहीं करूंगा, मैं डायरेक्ट लीगल आपको एडवाइस देता हूं। लीगल तरीके से काम करवाएं तो ज़्यादा बेहतर होता है। अभी आता हूं मेन टॉपिक की तरफ, बीच में ये बात आ गई है तो साथ ये भी शेयर करनी पड़ गई है क्योंकि इसमें तनकीद बहुत की गई थी कि भाई 3 अप्रैल वालों का क्या बनेगा। 3 अप्रैल को जिनके वीज़ा एक्सपायर हो रहे हैं उन्हें ज़ाहिर सी बात है वीज़ा एक्सटेंशन के लिए रिक्वेस्ट फॉरवर्ड करनी है। अगर फ़्लाइट का मसला आ रहा है, फ़्लाइट तो मिल रही है, अभी 2-2 लाख की, 3-3 लाख की टिकट हो रही है, भाई परेशान है कि भाई टिकट तो मिल रही है, हम क्या करें। फ़्लाइट 3 अप्रैल को आपने सेम तरीके से रिक्वेस्ट फॉरवर्ड करनी है। उससे पहले अगर आप टिकट करवा चुके हैं और आपकी डिले हो चुकी है, कैंसिल हो चुकी है, वो आपने साथ ज़रूर मेंशन करनी है जब रिक्वेस्ट फॉरवर्ड करनी है। फ़ीस पे करके या आप फ़ीस नहीं भी पे करते कोई इशू नहीं है, ये साथ मेंशन है। आप देख सकते हैं कि आप फ़ीस नहीं भी पे करते, इंश्योरेंस नहीं भी करवाते, फिर भी आपने रिक्वेस्ट ज़रूर फॉरवर्ड करनी है क्योंकि जो 18 अप्रैल तक टाइम दिया गया है वो सभी को नहीं मिल रही। ये बात याद रखिएगा, सबको 18 अप्रैल तक टाइम नहीं मिल रहा, वीज़ा एक्सटेंड नहीं हो रहा। कुछ भाई रिक्वेस्ट फॉरवर्ड कर रहे हैं जिनका वीज़ा आज की डेट में एक्सपायर हो रहा है, उनको 18 अप्रैल तक टाइम मिल रहा है। कुछ भाई ऐसे हैं जिनको 18 अप्रैल की डेडलाइन नहीं मिल रही, उनको 3 अप्रैल लास्ट डेट मिल रही है, 3 अप्रैल तक ही वीज़ा एक्सटेंड हो रहा है। तो चाहे मल्टीपल विज़िट वीज़ा है या फिर सिंगल एंट्री वीज़ा है तो 3 अप्रैल को जब आप 7 दिन पहले आपको दोबारा मैसेज आना है, ज़ाहिर सी बात है आज 26 हो चुकी है और आपको दोबारा भी मैसेज आएगा। मैसेज आना है तो आपने दोबारा रिक्वेस्ट फॉरवर्ड करनी है। आपको दोबारा एक्सटेंशन के लिए जो सेम प्रोसीजर है उसी को फॉलो करना है और रिक्वेस्ट फॉरवर्ड करनी है। अगर आपको 18 अप्रैल तक डेट मिलती है तो ठीक है, अगर आपको नहीं मिलती, फॉर एग्जांपल बोला जाता है 5 तक आपको ट्रैवल करना है या 8 तक करना है, डेडलाइन दी जाती है, 1 वीक का टाइम दिया जाता है। फॉर एग्जांपल अगर 1 वीक तक टाइम दिया जाता है तो अपने फैमिली को ट्रैवल करवा देना है। एजेंट्स के चक्कर में आपको ज़ाहिर सी बात है पैसे देने हैं। 18 अप्रैल तक सबका वीज़ा जो है वो एक्सटेंड नहीं हो रहा। ये 3 अप्रैल वालों की बात कर रहा हूँ, उससे पहले वालों की बात नहीं कर रहा। उससे पहले जिनका वीज़ा एक्सपायर हो चुका है मार्च में, वो 18 अप्रैल तक ट्रैवल कर सकते हैं, कोई इशू नहीं है। यानी उसके 18 अप्रैल उम्रा वालों को डेडलाइन दी गई थी ना,
تو وہی بات سیم آ جاتی ہے کہ عمرہ والوں کو بھی 18 اپریل کو ایگزٹ کرنا ہے، اور جو ویزے ایکسپائر ہو چکے ہیں 25 مارچ سے پہلے فیبرری کے اینڈ سے سٹارٹ ہوتا ہے اور مارچ کے ماہ شروع ہوتا ہے، یعنی 25 مارچ ہو چکی ہے۔ تو جن کے ویزے ایکسپائر ہو چکے ہیں وہ ٹریول کر سکتے ہیں 18 اپریل تک، کوئی ایشو نہیں ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، ڈائریکٹ ٹکٹ لیں۔ آپ کو بتا دیا، ڈیٹیل سے بتا دیا، زیادہ لمبی چوڑی ویڈیو بنانے کے چکر میں بات لمبی ہو جائے گی۔ پھر سمپل سی بات ہے کہ 3 اپریل والے جو ہیں وہ تھوڑا ویٹ کریں، ریکویسٹ دوبارہ فارورڈ کریں جب آپ کو جوازات سے میسیج آتا ہے، آج آتا ہے یا کل آتا ہے، اور جو اگر ٹکٹ کا مسئلہ ہے تو آپ نے ساتھ مینشن کر دینا ہے، باقی میں نے ڈیٹیل آپ کو بتا دی ہے۔ اور 3 اپریل کے بعد جن کا ایکسپائر ہو رہا ہے انہوں نے بھی سیم پروسیجر فالو کرنا ہے، میں بھی ان کو 1 ویک 2 ویک مل جائیں، میں بھی ان کو 18 اپریل تک ٹائم ملے۔ ایسے بہت سے کیسز آئے ہیں جن میں 18 اپریل تک ٹائم ملا ہے، کل کی ڈیٹ تک، کہ 18 اپریل تک آپ نے ایگزٹ کرنا ہے، لیکن سب کو نہیں ملا، 100% یعنی 100% سب کو نہیں ملا، کچھ کو ملا ہے۔ تو پھر سوال یہ آتا ہے کہ بھئی سب کو کیوں نہیں مل رہا؟ سب کو نہیں مل رہا بھئی، ایسے نہیں ہے کہ سب کو 18 اپریل تک وہ ٹائم دے رہے ہیں، یہ صرف ان کو ٹائم دے رہے ہیں جن کا ویزا ایکسپائر ہو چکا ہے، اور یا پھر جنہوں نے ابھی ریکویسٹ فارورڈ کی ہے ان 2 دنوں میں، ان کو 18 اپریل تک ٹائم ملا ہے، یا پھر ابھی 3 اپریل تک جن کا ویزا ایکسپائر ہو رہا ہے وہ ریکویسٹ فارورڈ کرتے ہیں، ان میں 1-2 کو ٹائم مل جاتا ہے 18 اپریل تک، یا 10 کو 20 کو 50 کو، جن کو بھی ملتا ہے۔ سب کو نہیں بھی ملتا تو دوبارہ آپ نے ریکویسٹ فارورڈ کرنی ہے، کوئی ایشو نہیں ہے، ایک بار آپ کی ریجیکٹ ہوئی ہے دوبارہ فارورڈ کر دیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ ساتھ ٹکٹ جو ہے ڈیلے جو ہوئی ہے، فلائٹ کا ایشو ہے، وہ مینشن کریں، بتائیں کہ یہ مسئلہ ہے، ہم ٹریول نہیں کر سکتے، تو کوشش کریں کہ رول کو فالو کریں۔ باقی لاسٹ میں یہ مینشن کر دوں کہ میں نے جو نمبر شیئر کیا تھا وہ آپ کی رہنمائی کے لیے کیا تھا، وہ ایجنٹ پیسے کے بغیر نہیں کام کرتے، ان میں میرا کسی کے ساتھ کوئی بھی تعلق نہیں ہے۔ میں نے ساتھ واضح کیا تھا ویڈیو میں، کچھ بھائیوں نے نیگیٹو کومنٹ کیے ہیں جنہوں نے ویڈیو پوری نہیں دیکھی تھی، میرا کسی کے ساتھ کوئی لنک نہیں ہے، نہ میں آپ اس چکر میں پڑتا ہوں، شروع سے اسٹارٹنگ سے جب سے ہی میں کام کر رہا ہوں میں یہ ایجنٹس کے چکر میں تو بالکل نہیں پڑتا، اور آپ کو بھی مشورہ دیتا ہوں کہ ایجنٹ کے چکر میں نہ پڑیں، خود ہی ویزا ایکسٹینڈ کروائیں۔ ایجنٹ کے معاملات میں بہت سے فراڈ بھی ہوتے ہیں، پیسے بھی لیے جاتے ہیں، پیسے کے بغیر تو یہ کام نہیں کرتے، اور سیکنڈ بعض اوقات ایسے بھی ہو جاتا ہے کہ پیمنٹ لے لی ہے اور آپ کا کام بھی نہیں ہوا، اور تھرڈ ایسا ہوتا ہے کہ آپ نے لیگل پروسیجر فالو نہیں کیا، اور لیگل طریقے سے اگر آپ کریں گے تو آپ کو ظاہر سی بات ہے تقریباً آئی تھنک 128 یا 130 140 تک آپ کا ویزا ایکسٹینڈ ہو جائے گا۔ آپ نے فیس پے کرنی ہے، اگر آپ کی وائف ہیں تو فیس پے کرنی ہے، انشورنس کروانی ہے، آپ کا ویزا ایکسٹینڈ ہو جائے گا۔ ابھی حالات کی وجہ سے یہ معاملات چل رہے ہیں، یہ مسئلے مسائل چل رہے ہیں، تو جنہوں نے فورس کیا تھا کہ بھئی آپ نمبر شیئر ایک بار کر دیں، بس ہم رابطہ کر لیں گے، ہماری مرضی ہے، ساتھ میں ظاہر سی بات ہے میں ایک کو نمبر شیئر کروں گا تو بہت سے بھائی ایسے ہوتے ہیں جو پریشان ہیں، اور بہت سے بھائی ساتھ میں ایسے بھی ہوتے ہیں جو نیگیٹو کومنٹس کر دیتے ہیں کہ بھئی آپ کا ہی بندہ ہے، آپ ایک ساتھ ہی ہیں۔ میں نے واضح کیا تھا بھئی ہم ایک ساتھ، میرا کسی کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، میں اگر آپ فرمائش کریں گے یا ریکویسٹ کریں گے تو میں آپ کو نمبر دوں گا، نہیں تو میں کسی کے ساتھ یہ ایسا لنک نہیں رکھتا کہ میں ایجنٹ کا کام کروں، اگر مجھے کرنا ہو تو میں اپنا نمبر شیئر کروں اور خود آپ کو بولوں کہ میرے ساتھ رابطہ کریں، میں آپ کا کام کرواتا ہوں، یا پھر ای میل میں مجھے کیا بینیفٹ مل رہے ہیں کہ آپ ای میل کر رہے ہیں، میں آپ کو نمبر شیئر کر رہا ہوں، اور سیکنڈ آپ کسی سے رابطہ کر رہے ہیں اور میں اس کے ساتھ رابطہ کر رہا ہوں، میرا اس میں کوئی معاملہ نہیں ہے بھائی، مجھے نہیں پتا آپ رابطہ کرتے ہیں نہیں کرتے، کیا ہوتا ہے کیا نہیں ہوتا، مرضی آپ کی ہوتی ہے۔ اور جن کا 3 اپریل کو ایکسپائر ہو رہا ہے، میں دوبارہ رپیٹ کر رہا ہوں یہ بات، وہ انہوں نے دوبارہ ریکویسٹ فارورڈ کرنی ہے، مینشن کرنا ہے فلائٹ کا، اور چیک کرنا ہے کب تک آپ کو ایکسٹینشن ملتی ہے، 1 ویک کی ملتی ہے یا 18 اپریل تک ملتی ہے۔ تو آپ نے جو پروسیجر ہے، جو رول ہے، وہ ضرور فالو کرنے ہیں تاکہ فیوچر میں آپ کو کوئی پرابلم فیس نہ کرنی پڑے۔ امید ہے آپ کو ڈیٹیل سے سمجھ آ گئی ہوگی۔ عمرہ والوں کے لیے بھی سیم ہے، اور ملٹیپل وزٹ ویزا والوں کے لیے بھی سیم ہی ہے، اور پرسنل وزٹ ویزا بھی اسی میں آ جاتا ہے، سارے وزٹ ویزے اسی میں انکلوڈڈ ہیں۔ تو امید ہے آپ کو ڈیٹیل سے سمجھ آ گئی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، اور چینل کو سبسکرائب کرنا بالکل نہ بھولیں۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، خوش رہیں، آباد رہیں۔ اللہ حافظ۔